बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ और जून की 23 तारीख और आपसे मेरा ये दूसरा इंटरेक्शन है आज के दिन। इस वीडियो में बात करेंगे मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा का एक चहीते सहाफ़ियों का ग्रुप है। आपको नहीं पता और ना मैं इसको एक्सप्लेन कर सकता हूँ, लेकिन इस ग्रुप को मैं अल्ट्रासाउंड और एक्सरे ग्रुप सहाफ़ियों का कहता हूँ और इस ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करते, अच्छी बात है। तो इस सहाफ़ियों के ग्रुप ने एक ख़बर और एक इशारा अपनी तरफ से दिया है। ये मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा का चहीता ग्रुप है, तो इसके नतीजे में कुछ चीज़ें हमें समझने में आसानी हो जाती है कि जो ये ख़बर या इशारा दे रहे हैं वो कहाँ से आ रहा है। दूसरा, आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में मैं ये कहने पर मजबूर हूँ कि जरदारी साहब ने गालिबन हार मान ली है। क्यों, इसकी भी बात करते हैं। और दुबई चलो, ये आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। माजरा क्या है, इसकी बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले ये जान लीजिए कि मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा के सहाफ़ियों के पसंदीदा सहाफ़ियों के ग्रुप ने यह ख़बर दी है कि इमरान खान साहब की ईद मुमकिना तौर पर जेल में होगी। अब ये हो सकता है या नहीं हो सकता, ये एक अलग डिबेट है, मगर उनका ये कहना है कि इमरान खान साहब की ईद जेल में होगी और ये मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने उन्हें बताया है। तो अब मल्टीपल केसेस हैं, कैसे होगा कैसे नहीं होगा, गिरफ्तारी होगी क्या होगा। खान साहब ख़ुद भी बार बार कहते रहते हैं कि उन्हें गिरफ़्तार किसी भी वक्त किया जा सकता है। तो ये मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की ज़िद है और मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने ये ज़िद हुकूमत तक पहुंचा दी है। तो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं इस ज़िद पर अड़ चुकी हैं। इस सिलसिले में काम भी हो रहा है। तो सहाफ़ियों का ये ग्रुप इशारा दे रहा है कि इमरान खान साहब की जो ईद है वो जेल में होगी। ये मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने तो तय कर दिया है। अब इसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब का आज आपको एक स्टेटमेंट नज़र आया है। उस स्टेटमेंट में आसिफ अली जरदारी साहब ने जुमला क्या कहा है, मैं नून लीग को धोखा नहीं दूंगा। अब ये जो धोखा ना देने का यकीन है, ये कौन दिलाता है? वो दिलाता है जिसकी अपनी पोजीशन ज़रा कमज़ोर होती है। वो सामने वाले को यकीन दिलाता है कि मैं धोखा नहीं दूंगा। यानी जरदारी साहब ने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जमात के बारे में, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की जमात के बारे में, वो शहबाज शरीफ साहब जिनको उन्होंने ख़ुद बार बार कहते हैं कि वज़ीर आज़म बनवाया था, तो उनके बारे में यकीन कर लिया है कि एक कोशिश है जो जरदारी साहब खुद कर रहे हैं। वो ये सोचते हैं कि मैं कर रहा हूँ अपनी कोशिश, बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म होंगे। बिलावल ने भी कहा था मेरी बारी आएगी अब, और मैं जो बारी कैसे होती है, इलेक्शन होता है, इलेक्शन में बारियाँ वारियाँ कहाँ होती हैं। तो जरदारी साहब जो हैं उन्होंने कहा मैं नून लीग को धोखा नहीं दूंगा। नून लीग अपनी कोशिश कर रही है, जरदारी साहब अपनी कोशिश कर रहे हैं कि इख्तिदार में हम आ जाएं। अब दोनों अपनी अपनी कोशिशें कर रहे हैं, दोनों अपना अपना यकीन दिला रहे हैं। जरदारी साहब जो हैं वो अपना CV पेश करते हुए कहते हैं कि $100 अरब, और मियाँ साहब की जमात कभी पाकिस्तान में $2600 अरब ज़खायर में, वो कहते हैं $2600 अरब ज़खायर में थे। इंतहाई अजीब बेहुदा किस्म की बातें ये लोग, ये सियासी जमातें कर रही हैं। तो इस वक्त क्यों हो रहा है ये? क्योंकि जरदारी साहब ने पंजाब में आके बड़ी कोशिशें की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डाली से टूटने वाले फल उनकी झोली में आ जाएं, ये कोशिशें करने के बावजूद जरदारी साहब को कामयाबी नहीं मिली। फिर हमारे सामने कुछ बयानात आए, उनमें पता चला कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के बारे में ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बता दिया कि इनसे हमारी सीट एडजस्टमेंट हो सकती है, इनसे हमें कोई ख़तरा नहीं है। फिर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के लोगों को अगर आप देखें तो ये अक्सरियत से पंजाब के लोग हैं। इन पंजाब के लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे ज़्यादा सूट करती थी, वहीं से आए थे, या फिर इन लोगों को पंजाब में वहाँ का वोट चाहिए। तो दूसरा ऑप्शन जो है वो इनके पास बचता था। पहले मैं ये नहीं कह रहा कि ऑप्शन है, बचता था नून लीग का। नून लीग में जाने का जो तजुर्बा है उसके नतीजे में इन्होंने देख लिया कि 17 जुलाई को क्या हुआ था। लोटे पिचक गए थे, इतनी मार पड़ी थी। तो अब नून लीग में जाएंगे तो लोटों को भी मार पड़ेगी, नून लीग को भी नुकसान होगा। तो फिर तय ये हुआ कि जहांगीर खान तरीन साहब से, जो ख़ुद बहुत बीमार हैं, उनमें इतनी सकत नहीं थी कि पार्टी बनाते, उनसे पार्टी बनवा दी गई। पार्टी बन गई, पार्टी का मैनिफेस्टो वगैरह बाद में पार्टी बनाओ, तो पार्टी बन गई। अब जरदारी साहब जो कुछ समेटना चाहते थे पंजाब से वो नहीं मिला, काफली को भी नहीं मिला। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई। अब ये थोड़ी बहुत भी अगर बराए नाम भी कामयाब हो जाती है तो नून लीग की तरफ, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में शिरकत से रोक दिया जाता है तो पोजीशन किसकी मजबूत? तब पोजीशन मजबूत नून लीग की।
تو یہ والی پکچر جو ہے اس میں زرداری صاحب جو ہیں وہ دھوکہ نہ دینے کی بات کر رہے ہیں. زرداری صاحب اور نون لیگ مل کر بھی الیکشن میں جا سکتے ہیں. لڑائیاں تو شروع ہو گئی ہیں, آپ کو لڑائیوں کے اشارے مل رہے ہیں, مگر مل کر بھی الیکشن میں جا سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ریپبلک پالیسی انسٹیٹیوٹ کا جو سروے ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ پورے ملک میں پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت میں کوئی خاص فرق نہیں آیا. عمران خان کی مقبولیت میں فرق نہیں آیا, بلکہ خیبر پختونخوا میں تو بڑھی ہے. بلوچستان میں مولانا کی پوزیشن ویسی ہے, کوئی خاص پوزیشن تھی نہیں. خیبر پختونخوا میں مولانا کی پوزیشن کم ہوئی ہے, تو مولانا صاحب فارغ, اور نون لیگ کی پوزیشن میں کوئی خاص فرق نہیں آیا. سندھ میں زرداری صاحب مضبوط ہیں, پہلے بھی تھے اب بھی ہیں. اب استحکام پاکستان پارٹی نے محمود مولوی کو, جو بار بار کہتے جوائن کر رہا ہوں, فیصلہ کر رہا ہوں, نہیں کی, ان کو ذمہ داری دے دی ہے سندھ کی. تو یہ والے حالات ہیں. ان حالات میں زرداری صاحب جو ہیں اب وہ یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ نون لیگ کو دھوکہ نہیں دوں گا. کیا زرداری صاحب نے ہار مان لی ہے بلاول کو باری دلوانے سے؟ نہیں, ہرگز نہیں. لیکن اپنی جگہ بہتر بھی رکھنی ہے, اور عمران خان کے مقابلے میں اگر مل کر جانا پڑے اور عمران خان کی جماعت الیکشن سے آؤٹ نہ ہو تو پھر مل کر جائیں گے. تو اس لیے یہ لڑائی بھی ہے اور تمام آپشنز کھلے بھی رکھنے, اس لیے یہ سب کچھ آپ کو اس طرح سے نظر آ رہا ہے. ان حالات میں میاں صاحب جو ہیں وہ 2 سے 3 روز میں نکل رہے ہیں لندن سے. ابھی تو شہباز شریف صاحب لندن پہنچ گئے, وہ میاں صاحب سے ملاقات وغیرہ کریں گے, نگراں سیٹ اپ پہ مشاورت وغیرہ ہوگی, کیا لانا ہے, کیسے لانا ہے, کس کو لانا ہے. پھر میاں صاحب وہاں سے نکلیں گے, آ جائیں گے دبئی, اور میاں صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب بھی جا رہے ہیں. دبئی میں میاں صاحب جو ہیں وہ ملاقاتیں, مشاورت وغیرہ کریں گے, اور میاں صاحب اپنی جماعت کے لوگوں سے ان کے حال وال پوچھیں گے, لوگ جا کے ملیں گے, اور میاں صاحب الیکشن میں کیا صورتحال ہے, کس کا حال کتنا پتلا ہے, کون بہتر ہے, یہ سب جاننے کی کوشش کریں گے. اب وہاں پہ صحافیوں کو یہ بتا رہے ہیں لندن میں کہ میاں صاحب فیملی کے ساتھ وقت گزارنے جا رہے ہیں. مطلب میاں صاحب وہاں کیا قبائلیوں کے ساتھ ہیں؟ میاں صاحب وہاں پہ کوئی جنگلی قبائل کے ساتھ ہیں؟ کن کے ساتھ ہیں؟ فیملی کے ساتھ ہی ہے نا. اور اگر فیملی کے ساتھ گزارنا ہے تو پھر مریم نواز شریف صاحبہ بھی شاید دبئی چلی جائیں, تو فیملی دبئی میں تو نہیں ہے, فیملی تو لندن میں. تو بہرحال میاں صاحب جو ہیں وہ یہاں آ رہے ہیں, یعنی دبئی اور سعودی عرب. میاں صاحب عمرہ وغیرہ کریں گے اور واپس لندن جائیں گے. یہ سب کچھ جولائی میں ممکنہ طور پر ہو جائے گا. تو میاں صاحب اگست میں بھی پاکستان نہیں آ رہے. ستمبر کی 16 تاریخ کو بندیال صاحب چلے جائیں گے جب, اور 17 کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جائیں گے, تو اس کے بعد میاں صاحب آئیں گے. تو میاں صاحب کا آنا جو ہے وہ لیگل میٹرز ہیں وہ ریزالو ہوں گے, اور پھر کچھ اکتوبر میں کسی وقت میاں صاحب واپس آئیں گے, تب یہ سب کچھ ہوگا. تو نون لیگ جو ہے وہ تیاری کر کے بیٹھی ہے نومبر کے الیکشن کی. تو میاں صاحب ان لوگوں کو دستیاب ہوں کچھ 40-50 دنوں کے لیے الیکشن کیمپین کے لیے, یہ والی تیاری ہے. اور پھر حالات دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا جائے گا, کیونکہ ڈار صاحب نے تو سب خراب کر دیا ہے. تو حالات دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا جائے گا کہ الیکشن میں کب جایا جائے. اس برس جایا بھی جائے یا نہیں. اس برس جایا جا سکتا ہے, لیکن حالات کو بھی دیکھنا پڑے گا. تو یہ والی پکچر ہے. اس پکچر میں کون کہاں فٹ بیٹھے گا, کس کا کس سے اتحاد ہوگا, کیسا یہ سب کچھ ہوگا, ابھی بہت کچھ طے ہونا باقی ہے. سب اپنی اپنی کوششیں کر رہے ہیں, اپنے آپ کو ریلیونٹ کر رہے ہیں, اپنا اپنا سی وی تیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں ہوں وہ جس کے پاس تمام مسائل کا حل ہے, وہ میں ہوں. سب یہ راگ الاپ رہے ہیں. اس راگ کو کون سنے گا, کتنی توجہ سے سنے گا اور پسند بھی کرے گا, یہ ابھی ہمارے سامنے آنا باقی ہے. لیکن بہرحال جو لوگوں کا ووٹ ہے وہ تو سرویز بتا رہے ہیں کہ اب بھی عمران خان کی جماعت کے ساتھ ہے. تو اس جماعت کا کیا نکلے گا اس الیکشن سے, یہ سب کچھ ابھی ہمارے سامنے آ جائے گا. مگر تیاری یہ ہے کہ میاں صاحب سے یہاں ملو, یہاں پر جا کے لوگ بھی ملیں دبئی میں پڑوس میں, اور پھر چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کی جائے. اس کے بعد میاں صاحب واپس لندن حالات کا جائزہ وائزہ لے لیں میاں صاحب, اور پھر دیکھیں بنتا کیا ہے. تب تک میرا آپ کا کچومر نکال کے رکھ دیا شہباز شریف صاحب نے, اور یہ سلسلہ ابھی اور تیز ہوگا. تو اس وقت تو ہو رہی ہے 12-14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ, اس کو میں اور آپ انجوائے کر رہے ہیں. آنے والے دنوں میں جولائی میں, اگست میں یہ لوڈ شیڈنگ اور بڑھے گی, اور اس کے بعد ہم جھولی پھیلا کر میاں صاحب کو, ان کی حکومت کو دیں گے دعائیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.